बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों और हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, कराची का पौश तरीन इलाका है डिफेंस फेस 5 बदर कमर्शियल। यहाँ पर एक अजीब व गरीब किस्म का वाकया रूनुमा होता है। पुलिस को इतला दी जाती है कि यहाँ पर एक बिल्डिंग की छत से एक 17 साल की लड़की बेहोशी की हालत में या बेसूद हालत में वहां से बरामद होती है, जिसको बाद में अस्पताल मुंतकिल किया जाता है। तो पता चलता है कि जनाब इसकी मौत वाकई हो चुकी है। जब पुलिस वहां पर पहुंचती है, यानी इमारत की छत पर पहुंचती है जहां पर यह लड़की बेसूद हालत में पड़ी होती है, तो पता चलता है कि जनाब इसने अपने गले में बाकायदा तौर पर दुपट्टा लपेटा हुआ था और 2 बल दिए हुए थे, जिससे यह अंदाजा हुआ कि गालिबन इसको या तो कत्ल किया गया है या फिर इसने खुदकुशी की है। लेकिन जब वहां का सूरत हाल का जायजा लिया गया तो पता चला कि यार यहां पे कोई खुदकुशी कर नहीं सकता, अपनी जिंदगी का खात्मा नहीं कर सकता। लामोहला इसको किसी ने बेदर्दी के साथ कत्ल किया और उसके बाद फिर यहां पर फेंक के वो फरार हो गया। लेकिन ये कोई आम लड़की नहीं है, जिसकी वजह से ये मामला अब काफी संगीन सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। ये मामला काफी ज्यादा मशकूक हो चुका है। 17 साल की लड़की जिसका नाम जैनब है, ये एक हसास इदारे के ऑफिसर की अहलिया हैं, जिनकी 1 महीने पहले शादी हुई थी। पंजाब का जो सियालकोट है वहां पर इनकी शादी हुई थी और ये अपने हनीमून मनाने के लिए कराची आई हुई थी। इनके जो शौहर हैं वो मलीर कंटोनमेंट में अपने फराइज सर अंजाम दे रहे होते हैं। लेकिन इनके साथ एग्जैक्टली हुआ क्या, आज की वीडियो में इस पर डिटेल में बात करेंगे। और ये एक सरकारी मुलाजिम की बेटी भी है। अब इनके साथ हुआ क्या, इस पर जरा डिटेल में बात करते हैं। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको क्या लगता है कि इस वाकये के पीछे क्या कुछ हो सकता है, क्या मामला हो सकते हैं। जनाब, जैसा कि मैंने आपको बताया, कराची का इलाका डिफेंस फेस 5 बदर कमर्शियल, यहां पर लेन नंबर 7A और इमारत नंबर 15C, यहां पर ये आके काफी अरसे से क्याम पजीर थी यहाँ के एक फ्लैट में। ये फ्लैट किसका है जनाब? ये फ्लैट जैनब नामी जो ये लड़की है, इनके शौहर का नाम है जैन, उनकी खाला का ये फ्लैट है और ये तकरीबन शायद हफ्ते 2 हफ्ते से यहां पर क्याम पजीर थी। पुलिस को इतला करने वाली कोई और नहीं बल्कि जैन की, यानी जो शौहर है इनके खातून के, इनकी खाला है। खाला के 3 लड़के भी हैं जिनको शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। गालिबन कहा जा रहा है कि उनको अभी हिरासत में रखा हुआ है। इनके वालिद ने बाकायदा तौर पर जो मुकदमा दर्ज कराया है उसमें कहा है कि इनकी बेटी को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, उसने अपनी जिंदगी का खात्मा नहीं किया। अच्छा, अब होता यह है कि पीर की शाम जो ये खातून है, जो इनकी खाला है, खाला सास आप इनको कह सकते हैं, ये पुलिस को इतला करती हैं फौरी तौर पर। पहले अपने बेटे को इतला करती हैं, बेटा पुलिस को इतला करता है कि जनाब जैनब की लाश इस तरह से छत पे पड़ी हुई है। पुलिस आती है, फौरी तौर पर इनको निजी अस्पताल नहीं बल्कि एक सरकारी क्लिनिक मुंतकिल किया जाता है। जो क्लिनिक होता है ना, वहां पर क्लिक पहले उनको मुंतकिल किया जाता है, वहां से फिर ये सरकारी अस्पताल लेके जाते हैं। सरकारी अस्पताल में पता चलता है कि जनाब इनकी मौत वाकई हो चुकी है। अब इब्तिदाई तौर पर तो कहा गया कि भाई ये तो खुदकुशी लगती है, ये तो अपनी जिंदगी का खात्मा ही लगता है। लेकिन मामला ये नहीं था। जब खाला ने बेसिकली, खाला का जो इब्तिदाई बयान है वो ये है कि हम पीर की शाम बैठ के गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे कि अचानक ये जो जैनब है 17 साल की, ये कहती है कि जनाब मैं छत पर जा रही हूँ फॉर अ चेंज, हवा लेने के लिए, थोड़ा सा माहौल की तब्दीली के लिए छत पर जा रही हूँ। काफी देर तक जब ये छत पर होती हैं और वापस नहीं आती हैं, तब इनकी खाला को तशवीश हो जाती है कि जनाब काफी देर हो गई है, मगरिब या शायद रात का टाइम हो गया। ये पीर की शाम का वाकया है। आज मंगल है, मंगल की शाम हो चुकी है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं पाकिस्तान में, तो पीर की शाम का ये वाकया। अब जब वो ऊपर छत पे देखने जाती हैं तो उनके तो हाथ पैर फूल जाते हैं, क्योंकि वो देखती हैं कि ये जैनब जो है ना वो बेसूद पड़ी हुई है। और फिर मैंने आपको बताया कि उसके गले पे दुपट्टा वगैरह होता है। ये अपने बेटे को इतला करती हैं, बेटा पुलिस को इतला करता है। अब इनके जो वालिद हैं जैनब के, वो इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि जनाब ऐसा तो हो नहीं सकता कि मेरी बेटी ने अपनी जिंदगी का खात्मा किया। 1 महीने पहले शादी हुई थी और अपनी शादी से काफी ज्यादा हनीमून मनाने के लिए ये आई हुई थी। अच्छा, अब इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट सुनिए। जो इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उससे इस बात की तस्दीक हो गई कि जैनब को जो मारा गया है वो गला दबा के मारा गया है। लेकिन कोई ऐसी जगह नहीं थी कि जब आपने दुपट्टा ऊपर टांगे और उसके बाद जो है आपको लगे कि भाई आपने अपनी जिंदगी का खात्मा किया है। ऐसा लग रहा है, बताया जा रहा है कि जनाब ये गर्दन को बाकायदा तौर पर दबाया गया है ताकत के साथ और उसके बाद इनकी मौत वाकई हुई है। डिटेल्ड पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने नहीं आई है, लेकिन ये कहा जा रहा है अभी तक जो इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, जो बातचीत होती है, सोर्सेज होते हैं, ये खदशा भी जाहिर किया जा रहा है कि गालिबन इनके साथ कुछ हुआ, उसके बाद इनको गला दबा के इनको मारने की कोशिश की गई, शायद बेसूद हो गई। उसके बाद जो मारने वाला था वहां से फरार हुआ, उसके बाद फिर इनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। अभी तक फिलहाल ये बताया जा रहा है। जब
ابتدائی بیان لیا گیا خالہ کا، تو انہوں نے جیسے بتایا کہ بھائی میں تو یہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے اب بتایا جا رہا ہے کہ جو بیٹے ہیں ان کو حراست میں لیا گیا ہے مشکوک جان کے معاملے کی، مشکوک جو ہوتا ہے نا، مشکوک ہوتا ہے معاملہ، اس کے بعد اس کو حراست میں لیا گیا ہے اور اب ان سے تفتیش کی جا رہی ہے. لیکن لیٹس سی آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، کیا نہیں ہوتا ہے، کیا چیز ہوتی ہے. لیکن یہ اب معاملہ تھوڑا سا کہتے ہیں نا کہ آپ کو مشکوک نظر آ رہا ہے. ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ لڑکی کو گلا دبا کے مارا گیا، کیونکہ انسان جب خودکشی کرتا ہے تو ایک ایسی چیز ہوتی ہے نا جس سے وہ پھندا لگاتا ہے یا پھر دوپٹہ لگاتا ہے یا کچھ اس طرح اپنی زندگی کا خاتمہ کرتا ہے. لیکن یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ادھر فی الحال ایسا کچھ بھی نہیں ہے. چھت پر گل کھلے آسمان تلے ان کی لاش برآمد ہوئی، گلے میں تھا، تو آبویسلی اس سے لگتا یہ ہے کہ جناب ان کو مارا گیا ہے. جو والد ہیں وہ بھی سرکاری ملازم ہیں، والد بھی سرکاری ملازم ہے اور شوہر بھی آبویسلی سرکاری ملازم ہے. تو اب آنے والے وقتوں میں دیکھیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. لیکن بڑا عجیب و غریب قسم کا یہ معاملہ ایک رپورٹ ہوا ہے. لیٹ سی اب اس کی مکمل تفتیش جب ہوگی تب پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئے گی. اس میں حراست میں بھی لے لیا گیا ہے، جو وہاں پہ گھر کے اندر جو میرے خیال سے لڑکے تھے ان کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے. 2 ہفتے سے یہاں پر قیام پذیر تھیں. پوسٹ آبویسلی یہ اپنی شادی کے بعد جو ہنی مون پیریڈ ہوتا ہے وہ منانے کے لیے سیالکوٹ سے یہ کراچی یہاں پر آئے ہوئے تھے. ان کے جو شوہر ہیں وہ بھی کراچی میں ہی، غالباً شاید کہیں جو میں نے بتایا آپ کو کہ ملیر میں ہی، ملیر کنٹونمنٹ میں بتایا جا رہا ہے کہ ان ڈپلوائے کیے ہوئے تھے وہاں پہ اپنے فرائض کی سر انجام دے رہے تھے. لیکن ابھی تک جو میں ڈیٹیلز پڑھ رہا تھا تو اس میں فی الحال معاملہ ایسا ہے کہ کچھ نہ کچھ اس میں گڑبڑ ہے. یہ معاملہ اتنا سیدھا ہے نہیں جتنا سیدھا بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آبویسلی ڈیٹیل جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی اس میں پتہ چلے گا کہ کچھ غلط کام ہوا ہے موت سے پہلے یا نہیں ہوا ہے، کس نے گلا دبایا، کس نے گلا دبانے کی کوشش کی ہے، کس طرح سے مارا ہے. لیکن یہ بڑا ہی خیر اندھوناک قسم کا واقعہ ہے. اس میں تفتیش آگے بڑھے گی تو چیزیں نکل کر سامنے آئیں گی. تو آپ کی اس میں رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، لیکن جناب جانے سے پہلے ایک گزارش ہے. نیا چینل بنایا، آپ کو پتا ہے کہ جناب سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے. آج کل سلمان مرزا آفیشیل پر میں ویڈیو زیادہ کر نہیں رہا ہوں. وہ چینل کافی زیادہ پرابلمز کا شکار ہے، اس پہ اپلوڈنگ وغیرہ تھوڑی مشکل ہو رہی ہے، پرابلمز آ رہی ہیں، اس وجہ سے میں اس چینل پر زیادہ ویڈیو نہیں کرتا. لیکن جب میں نے چینل بنایا تو میں نے آپ لوگوں سے کہا کہ نیا چینل ہے، اس کو آپ سبسکرائب کیجیے گا اسی محبت کے ساتھ جس طرح سے آپ نے سلمان مرزا آفیشیل کو سپورٹ کیا تھا. اسی محبت کے ساتھ سلمان مرزا اسٹوڈیو کو بھی آپ نے سپورٹ کرنا ہے تاکہ یہ چینل اس سے زیادہ ترقی کر سکے. بڑی محنت سے آبویسلی آپ کامنٹ سیکشن میں بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، لائک ضرور کر دیجیے گا. اور میں کوشش کروں گا کہ جیسے جیسے اس سارے معاملے کے بارے میں کوئی چیز اپڈیٹ نکل کر سامنے آتی ہے، کیونکہ آبویسلی یہ اب ایک ایسا معاملہ ہو گیا کہ ایک عام انسان کے ساتھ ہوتا ہے نا تو کسی کو پرواہ نہیں ہو رہی ہوتی. اور یہ ہماری معاشرے کی ایک بڑی افسوسناک پہلو ہے ہمارے معاشرے کا کہ اگر ایک عام انسان کے ساتھ ہوتا ہے کسی کو پرواہ نہیں ہوتی. لیکن اس کے پیچھے شوہر بھی اور والد بھی آبویسلی وہ گورنمنٹ پرسنالٹیز ہیں، تو شاید اس میں کوئی اہم چیز نکل کر سامنے آئے گی. آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.